बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। और इस वक्त जो खबर है वो है मुत्तहदा कौमी मूवमेंट लंदन के हवाले से। एक ज़माना था कि सिर्फ दो पार्टीज़ हुआ करती थी कराची में, मुत्तहदा मतलब महाजिरों के हवाले से। एक का नाम था हकीकी और दूसरी का नाम था मुत्तहदा। और उससे भी पहले ये महाजिर कौमी मूवमेंट के नाम से मशहूर थी। यानी कि महाजिरों को आज़ादी और उनका हक दिलाने के लिए ये पार्टी निकली थी, जिसमें अल्ताफ़ हुसैन और आफाक अहमद जो हैं वो ये दोनों शामिल थे। लेकिन कुछ आपस के इख्तलाफात के बिना पे जो है वो दोनों में अलहदगी हो गई, जो कि आज तक जारी है। लेकिन अब सुनने में आ रहा है, जो लग रहा है, तो वो ये है कि अल्ताफ़ हुसैन और आफाक अहमद जो है वो एक होने वाले हैं, क्योंकि दोनों एक पेज पे खड़े हो गए। अल्ताफ़ हुसैन लंदन यानी सॉरी मुत्तहदा कौमी मूवमेंट लंदन की जो पार्टी है, यानी अल्ताफ़ हुसैन साहब की, और एक तरफ फारूक सत्तार साहब की। अब ये इसका क्या फ्यूचर है, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन साहब की पार्टी जो है, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन के नाम से जो है वो MKM लोग ज़्यादा जानते हैं। और बहुत सारे तकरीबन लाखों लोग जो हैं, जैसे कि पहले क्रेज़ था अल्ताफ़ हुसैन का, जो इस वक्त इमरान खान के पार्टी के अंदर नज़र आ रहा है कि इमरान खान के हवाले से लोगों के अंदर एक जज्बा है कि इमरान खान जो है वो एक बहुत बड़ा लीडर बन के आया है। और उसके जो कारकुनान हैं उनका भी वही रवैया है कि आपने अगर इमरान खान के बारे में कोई बात करी तो वो आपकी जान ले लेंगे या आपको गंदी गंदी गाली देते हैं। सेम इसी टाइप का क्रेज़ था एक दफ़ा अल्ताफ़ हुसैन साहब का। और अब अल्ताफ़ हुसैन साहब जो है वो दोबारा से अपना क्रेज़ जो है वो लोगों का, लोगों के अंदर जो वो क्रेज़ है, सॉरी, तो वो उभारने के लिए तैयार हैं। लोगों को बहुत सारी उम्मीदें हैं, जैसे मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था कि अल्ताफ़ हुसैन के नाम का लॉलीपॉप दिया जा रहा है। और उसकी वजह क्या है? वो वजह यही है कि इमरान खान के जो वोट बैंक है कराची से, उसको ख़त्म करें, क्योंकि फिर जो है वो पीपल्स पार्टी का वोट बैंक बिल्कुल ही ठप हो जाएगा। क्योंकि आवाम जो है वो इस वक्त याजूज माजूज की तरह इमरान खान के साथ निकली हुई है। ठीक है ना, मतलब ये समझ लें कि पागल हुए हैं कि इमरान खान आना है और कोई नहीं आना। ओके, लेकिन क्या आप ये बताइए कि मुझे एक चीज़ याद आ रही थी। अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक वीडियो जो अपलोड की थी, उसके अंदर मतन था मेरा कि कुरान पाक की जो हुर्मत है उसको पामाल किया गया। तो मुझे एक चीज़ याद है कि इमरान खान के दौर में भी ऐसा ही हुआ था, जिस पे हम लोगों ने बहुत ज़्यादा उसको गालियाँ दी थी। इमरान खान के अपने साथियों ने बड़ी गालियाँ दी थी। तो उसने कहा था कि नहीं, मैं ये चाह रहा हूँ कि अंग्रेज़ों को वो चीज़ नहीं पता है कि जो उन किसी के मतलब मुसलमानों के जो एहसासात हैं, वो समझते हैं हर चीज़ कोई किताब है। नबी उनके यहाँ वैसे ही, जैसे ये लोग अपने नबी को जो है वो जिस तरीके से ट्रीट करते हैं, उनके बारे में मुग़ल्लिज़ात बकते हैं, तो सोचें कि मुसलमान भी ऐसे ही होंगे, वो भी ऐसे ही करते होंगे। नहीं। तो ये चीज़ इमरान खान ने कहा था कि ये इस अंग्रेज़ को एजुकेट की ज़रूरत है, एजुकेशन की ज़रूरत है। उसको एजुकेट किया जाए कि भाई हमारे नज़दीक हमारे नबी का या हमारे मुक़द्दसात का ये फार्मूला है। ठीक है ना, मतलब ये सॉरी, ये हमारी फीलिंग्स हैं और ये एहसासात हैं। तो वही चीज़ अब जो है वो क्या कहते हैं, नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ के दौर में हो रही है। और इमरान खान कह रहे हैं कि भाई अभी एहतजाज के लिए कोई क्यों नहीं निकला हुआ। तो ये चीज़ बहुत दोगली किस्म की पॉलिसी है, मुझे जो है ना ये अच्छी नहीं लगी। खैर, आ जाते बैक टू अल्ताफ़ हुसैन भाई, अल्ताफ़ हुसैन साहब, जो कि महाजिरों के बाप भी कहलाते हैं, महाजिरों के भाई भी कहलाते हैं। ठीक है, कराची का समझ लें कि कराची का बाप कह लें, क्योंकि कराची को जिस तरीके से इस बंदे ने सजा के रखा हुआ था, एक डिसिप्लिन था कराची के अंदर। ठीक है, कि आप रात को 2 बजे 3 बजे भी निकल जाएं, आपको कोई टेंशन नहीं होती थी। किसी को आप किसी के घर के बाहर बैठा नहीं देखेंगे। कोई अगर बैठा नज़र भी आ रहा होता था तो वो मामला जो है वो यूनिट पे पहुंच जाते थे, और यूनिट पे जाके वो मामला हल हो जाते थे। बाद वक़्त ऐसा भी टाइम आता था कि पुलिस जो है वो गड़बड़ कर रही होती थी, तो पुलिस को भी सीधा करके रखा हुआ था MKM, जो पाकिस्तानी एक ही थी उस वक्त। तो वो तो अभी क्या हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, यानी कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट अल्ताफ़ हुसैन साहब वाली, यानी कि MKM लंदन जो है, क्या वो दोबारा से आने के बाद वो यही जो चीज़ है उसको अपनाएगी, वही एक क्रेज़ दोबारा से नज़र आएगा, और वो सारी जो माजी की गलतियाँ वो नज़र नहीं आएंगी। तो हमारी ये ख्वाहिश है कि अल्लाह करे वो जो माजी में गलतियाँ हुई हैं MKM से, वो चीज़ें ना हों, और जितने भी हैं ये सारे एक हो जाएं। क्योंकि देखें, एक बात बताऊँ, उर्दू स्पीकिंग जितने भी हैं, यानी कि महाजिर, ठीक है, क्योंकि कई लोगों को बुरा लगा कि मैंने महाजिर कहा, महाजिर की डेफिनेशन पेश की, तो उन लोगों को बुरा लगा काफ़ी। तो भाई देखें, मेरी वीडियो को दोबारा से देखिएगा, मैंने कोई बुरी बात नहीं की। मैंने ये कहा है कि महाजिर जो है वो बेसिकली कौम नहीं है। महाजिर जो है वो सिर्फ एक समझ लें कि एक आपका खाली तमगा है। ठीक है ना, वो कोई नेशनैलिटी नहीं है आपकी महाजिर होना।
تو بیسکلی آپ کہلائیں گے اردو اسپیکنگ، ٹھیک ہے، اردو بولنے والے. اب جیسے پنجابی میں نے کہا تھا، پنجابی ہے، سرائکی ہے، پٹھان ہے، بلوچ ہے، تو یہ بھی ایک وہ کہلاتی کاسٹ کہلاتی. ویسے ہماری کاسٹ اردو اسپیکنگ ہے، ٹھیک ہے نا، تو ہم اردو اسپیکنگ کے نام سے جانے پہچانے جاتے ہیں. اب وہ ملتانی ہے، وہ لاہوری ہے، وہ یہ، تو ہم کراچی ہیں بھائی، ہم حیدرآبادی ہیں، ٹھیک ہے، کراچی ہیں، اس طریقے سے بول رہے ہیں، صحیح ہے، اوکے. تو اپنے قومیت کے آگے ہم لوگوں کو اب یہ کرنا ہے کہ اپنے NIC کے اوپر قومیت کے آگے جو ہے وہ مہاجر کے بجائے اردو اسپیکنگ لکھوانا پڑے گا. تو وہ چیز ایک ہوگا کہ پاکستان سے محبت کا اظہار بھی ہو جائے گا. لوگ جو ہمارے اوپر یہ ڈھپے لگائے ہوئے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. تو امید ہے کہ الطاف حسین کی جو ہے وہ دوبارہ سے انٹری ہو، اور اس کے بعد جو ہے وہ کراچی کے حالات پہلے کی طرح بلکہ پہلے سے بھی زیادہ اچھے ہو جائیں. مجھے یاد ہے بہت اچھے طریقے سے کہ کراچی میں پانی نہیں کھڑا ہوتا تھا. پانی کہیں پہ کھڑا ہو گیا تو فوراً رات کے رات جو ہے وہ سارے کارکنان جگہ جگہ پہ متحدہ کے نکل کے وہ سارے کام کر رہے ہوتے تھے. صفائی ستھرائی کے لوگوں سے بھلے سے چندہ لیتے تھے یا زبردستی نکلواتے تھے، لیکن کام کرتے تھے، ٹھیک ہے. پرنٹنگ کا کام ہے، کوئی مطلب جیسے کوئی ان کا کام ہوتا تھا پرنٹنگ وغیرہ سے ریلیٹڈ جائے پارٹی بیس کے اوپر، تو وہ کام بھی ہو جاتا تھا رات کے رات. یوں ہو جاتا تھا، اتنا فاسٹ، اتنا مینیجڈ کام ہوتا تھا کہ میں کہتا ہوں اس کی مثال نہیں ملتی. اچھا، اس کے علاوہ کہیں کسی کو راشن پانی کی ضرورت ہے یا کوئی چلا جاتا تھا کہ بھائی میرے گھر میں راشن نہیں ہے، میری نوکری نہیں ہے، تو اس کا اسی وقت فون گھماتے تھے اور وہ بندوبست کرتے تھے. وہ سین ہمیں دوبارہ سے دیکھنا ہے، وہ ایکٹیویٹی دوبارہ سے دیکھنی ہے، نہ کہ بوری بند لاشیں یا اور بھتہ خوری وغیرہ اور جو ٹارگیٹ کلنگ وغیرہ ہے. ان سب چیزوں کو اوائڈ کرنا ہوگا، کیونکہ ماضی میں یہ جو ہے وہ ایک ٹھپا لگ گیا ہے کہ اردو اسپیکنگ یعنی کہ مہاجر یعنی کہ متحدہ والے جو ہے وہ یہ کام کرتے ہیں. تو اس چیز کو اوائڈ کرنا ہوگا، اور سارے جتنے بھی ہیں ان کو مل کے اس چیز پہ کام کرنا ہوگا کہ اب جو ہے وہ ہمارے پاس اس کے یہ سمجھیں لاسٹ چانس ہے. کراچی والوں کے پاس یہ لاسٹ چانس ہے. اس کے بعد بھی اگر ہم نے اپنے آپ کو مینیج نہیں کیا، اپنے آپ کو مینٹین نہیں کیا، اپنی جو ہے وہ فضول ایکٹیویٹیز جو ہیں ان کو ختم کر کے اور رائٹ جو ایکٹیویٹیز ہیں، جو صحیح ایکٹیویٹیز ہیں ان کو نہیں اپنایا، تو یہ سمجھ لیجیے گا کہ اس کے بعد ہمیں کوئی اور جو ہے مطلب کراچی والوں کو کوئی اور الطاف حسین نہیں ملے گا. آپ سوچیں کہ مصطفیٰ کمال یا کیا نام ہے اس کا، فاروق ستار صاحب ہیں، کہ یہ آپ کو جو ہے وہ کوئی وہ کریں گے، کیا کہتے ہیں، انہوں نے ابھی تک کچھ کیا ہے یہ بتائیے. علاوہ ان کو جو سمجھ لیں کہ کبھی کوئی متحدہ کے خلاف آواز نہیں اٹھاتا تھا، اب ان کی وجہ سے جو ہے وہ لوگ متحدہ کے اوپر آواز اٹھا رہے ہیں، ان سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ ہم سے ووٹ تو لے کے چلے جاتے ہیں لیکن آئے نہیں کبھی بھی. اس ٹائپ کی چیزیں ہو رہی ہیں، تو وہ چیزیں ہمیں دیکھنی پڑیں گی، اور امید ہے کہ بلکہ یہ چیزیں جو ہیں نہیں ہوں دوبارہ سے، ٹھیک ہے. اور میں آپ کو ایک پریڈکشن اور کر دوں، فاروق ستار نے معافی مانگ کے واپس آ جانا ہے. وہ جو اور کیا نام ہے اس کا، اور جو دوسرے بندے ہیں پتہ نہیں کون کون، میرے خیال میں وسیم اختر صاحب جو ہیں، وہ یہ سارے کے سارے دوبارہ سے متحدہ قومی موومنٹ میں الطاف حسین کے نیچے آ جائیں گے دوبارہ سے، اور دوبارہ سے وہی بھائی والا معاملہ شروع ہوگا. لیکن الطاف حسین صاحب کو چیک اینڈ بیلنس پورا رکھنا ہے، اور ہماری خواہش ہے تمام کراچی والوں کی کہ آپ کو کراچی میں جلسہ کرتے ہوئے دیکھیں، اور میری دلی خواہش ہے کہ میں آپ کے کوریج کروں اور آپ سے کوشچن کروں، ٹھیک ہے. جس طرح سے لوگ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں، عمران خان نے غلطی کی، عمران خان کو جو ہے وہ میڈیا سے مین اسٹریم میڈیا سے بین کر دیا، لیکن ہی از اسٹل ان پاکستان. تو الطاف حسین صاحب کو بھی موقع دینا چاہیے، اور الطاف حسین صاحب کو جو ہے وہ کراچی کے اندر دوبارہ آنا چاہیے، کراچی میں آ کے وہی جلوے سے جو ہے بلکہ اور زیادہ بریلینٹ جلوے سے جو ہے وہ آنا چاہیے، اور آ کے جو ہے وہ کراچی کے معاملات کے اوپر، کراچی کے حالات کے اوپر جو ہے وہ کڑی نظر رکھنی چاہیے. اور امید ہے کراچی کو جو ہے وہ دوبارہ اس کا وارث مل جائے. خیر، یہ تو ایک جذبات تھے کہ کراچی کو، کیونکہ میں کراچی کو مجھے پتہ ہے کہ کراچی کو الطاف حسین کے علاوہ کوئی سپورٹ نہیں کر سکتا، کوئی مطلب صحیح نہیں کر سکتا. میں پھر بتا دوں، میں کسی سیاسی پارٹی کا حصہ نہیں ہوں، میں پاکستان کی سیاست کو بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں، لیکن پھر بھی ایز کمپیئر ٹو پیپلز پارٹی، ایز کمپیئر ٹو عمران خان، الطاف حسین از اے بیٹر آپشن فار ہول کراچی اینڈ ہول مہاجر نیشن. ٹھیک ہے، کیپ واچنگ گوسا ولاگس. اللہ حافظ.